मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के रहनुमा इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और अदम एतमाद में मुस्लिम लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इकट्ठे होंगे। जिस तरह राना साहब ने आपको बताया है कि मुस्लिम लीग नवाज की पार्लिमानी पार्टी का ये फैसला है कि वो अपोजिशन में बैठेंगे। हमें इस पे हमारी ख्वाहिश तो शायद नहीं थी, लेकिन इनकी इस ख्वाहिश का एहतराम करते हुए हमने कहा जी ठीक है, लेकिन ये भी हमारा तय है कि वहाँ पे बेटर गवर्नेंस देनी है। आज़ाद कश्मीर के लोगों को जो 2.5 साल के अंदर मुख्तलिफ अज़ियतें रही हैं, उसका हमने इलाज निकालना है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लानी है और एक बेहतर फिजा में आज़ाद और मुनसिफाना इंतखाब के इनेकाद की तरफ जाना है, ताकि वहाँ के मुंतखब नुमाइंदे जो अवाम के सही नुमाइंदे हों, फेर इंतखाब के नतीजे में, तो वो अपनी हुकूमत बनाए आइंदा, जिस भी जमात को हुकूमत मिले। और हम इत्तेफाक राय से ये फैसला करके चले हैं। मुस्लिम लीग के इस फैसले को पीपल्स पार्टी ने माना है, हमारे इस फैसले को मुस्लिम लीग ने माना है। और अब क्योंकि प्राइम मिनिस्टर साहब सऊदी अरेबिया में हैं, उनके साथ मशावरत करके जो भी टाइमिंग इसकी होगी वो हम तय कर रहे हैं। एक मिनट राना साहब, आसिम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि अभी राना साहब ने और कमर ज़मान कारा साहब ने कहा कि मुस्लिम लीग नून ये समझती मौजूदा सेटअप है आज़ाद कश्मीर का, वो अपनी जिम्मेदारियां अदा करने में मुकम्मल तौर पे नाकाम रहा है और इसी की वजह से दोनों बड़ी जमातों को एक आला इख्तियाराती कमेटी बनानी पड़ी, जिसने जाकर वहाँ पर मुज़ाकरात किए और जो बहरानी सूरत हाल थी उस मामले को निपटा और उसे हल किया। और उस पूरी सूरत हाल में जो चीज़ नुमाया तौर पे सामने आई वो यही थी कि मौजूदा सेटअप आवाम की उमंगों पर उतरने में नाकाम रहा है और हमारा जो कमिटमेंट है हमारी कश्मीर के अवाम से कि हमने उनको एक गुड गवर्नेंस देनी है, हमने उनको तरक्की के मौके देने हैं, इसके लिए नागुज़ीर है कि मौजूदा सेटअप को तब्दील किया जाए। और इसके लिए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में इत्तफाक राय है कि हमें तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए मौजूदा सेटअप को तब्दील करना है। और इसके बाद मुस्लिम लीग नून आज़ाद जम्मू कश्मीर का ये फैसला है कि वो नई हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेगी और वो अपोजिशन में बैठ के अपना जमहूरी किरदार अदा करेगी और आवाम की नुमाइंदगी करेगी। और अगर पीपल्स पार्टी को मतलूबा तादाद हासिल होगी तो वो अपनी हुकूमत साजी कर सकती है। जी ये बताइएगा कि ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी, सर ये बताएं कि वज़ीर आज़म का कैंडिडेट कौन है, क्या आप पे इत्तेफाक हुआ? ये बताइएगा कि ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी से आप लोगों ने मुज़ाकरात भी किए, 6 से 8 माह जो है वो बाकी रह गए हैं। क्या ये ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी को उनकी, क्योंकि पहले उन्होंने एहतजाज किया तो उनको मज़ीद ताकतवर करने के मुताबिक नहीं है इस वक्त आज़ाद कश्मीर की हुकूमत तब्दील करना? नहीं, ज्वाइंट एक्शन कमेटी को जो है वो ताकतवर करने की इससे क्या ताल्लुक है? वो कोई वजह नहीं बने। वजह ये बनी है कि ये जो मौजूदा सेटअप है वो अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं कर सका, उसने जो वैक्यूम पैदा किया उसकी वजह से एक्शन कमेटी और इस किस्म के सारे मसाइल जो हैं वो पैदा हुए हैं और लिहाजा इस सेटअप को ख़त्म करने पे इत्तफाक हुआ है। और आगे जो गवर्नमेंट बनेगी वो लोगों के मसाइल को हल करेगी, वो सर्व करेगी कश्मीर के अवाम को। और उसके बाद जो है वो इलेक्शन जो है वो होंगे, क्रेडिबल होंगे, फ्री होंगे, फेयर होंगे और जो नुमाइंदे मुंतखब आज़ाद कश्मीर के अवाम करेंगे उनको जिनको मैंडेट देंगे वो गवर्नमेंट बनाएंगे। सर वज़ीर आज़म जो ज्वाइंट एक्शन कमेटी है ना, मैं गुजारिश करना चाहूँगा आपसे कि देखें ये जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये जो कमेटी तश्कील दी थी, ये कमेटी वहाँ पर गई आपके सामने, हमने वहाँ पर जो है वो गुफ्तगू शनीद की और वो जो एक्शन कमेटी थी उनके जो हजरात थे उनसे भी हमारी मुलाकात हुई और हमारा एक मुआहदा जो है उनके साथ तय पाया। वज़ीर आज़म साहब भी और सदर पाकिस्तान साहब ने भी कहा है कि जो मुआहदा हम करके आए हैं इंशाअल्लाह ताला उसको डिलीवर किया जाएगा और वहाँ पर हर वो काम करने की कोशिश की जाएगी कि जिससे कश्मीर में रहने वाले हमारे बहन भाई जो हैं उनके लिए आसानियाँ पैदा हों।
اور اس لیے میں یہ کہنا کہ کسی کو طاقتور کرنا، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، انہوں نے جو ہمارے سامنے مطالبات رکھے، جو جائز مطالبات تھے، ہم نے تسلیم کیے، اور انشاءاللہ تعالی پرائم منسٹر صاحب اس کو کسی کو طاقتور یا کمزور کرنے کی بات نہیں، یہ پاکستان میں ایک ایسی فضا قائم کرنی ہے کشمیر کے اندر کہ جہاں پر ایک جو ہے غیر جانبدارانہ منصفانہ انتخابات ہوں، اور اس کے نتیجے میں جو حکومت آئے وہ ڈیلیور کرے، وہ صحیح نمائندہ حکومت ہو۔ میں صرف یہ کہوں گا، کیا نون لیگ کو وزیر اعظم کا نام بتایا بھی گیا ہے؟ ابھی تک نہیں بتایا۔ ہمارا جب گورنمنٹ میں ہم نے بیٹھنا نہیں ہے تو ہمارا اس چیز سے کیا تعلق ہے؟ دیکھیے جو ابھی آپ نے سوال کیا، ہمارا اتفاق اس بات پر ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر سیاسی نظام کو طاقتور کیا جائے، وہاں کے عوام کو طاقتور کیا جائے، وہاں کی گورننس کو طاقتور کیا جائے، اور وہاں ترقی کے عمل کو طاقتور کیا جائے۔ لہذا ہماری اصل کمٹمنٹ آزاد جموں کشمیر کے عوام کے ساتھ ہے، ان کی ترقی کے ساتھ ہے، ان کی خوشحالی کے ساتھ ہے۔ تھینک یو جی، تھینک یو۔ میں نے عرض کیا ہے کہ عمل میں کتنا وقت لگے گا؟ پرائم منسٹر صاحب سے مشاورت کے بعد صدر صاحب اور ہماری جو ٹیم ہے یہ اس کا فیصلہ کرے گی۔ صاحب صرف ایک یہ کہ وزیر اعظم حکومت کا مطلب کابینہ بھی ہے، نون لیگ اور پیپلز پارٹی کابینہ کا حصہ ہے، آپ کہتے ہیں دونوں ناکام ہیں کشمیر میں۔ ہم نے یہ کہا کہ کابینہ ان کے ساتھ تھی، وہ حکومت اس میں اور وزیر اعظم کا اس میں بڑا رول تھا، اسی وجہ سے ان کی حکومت کا خاتمہ کیا ہے۔ یہ ہمارا جمہوری حق ہے، اور جو عوامی ایکشن کمیٹی ہے وہ غیر سیاسی ہے اور یہ سیاسی جماعتوں کا فیصلہ ہے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے رہنماؤں کی میڈیا سے گفتگو، جس میں انہوں نے کہا آزاد کشمیر کی حکومت پر ہمارا اعتماد نہیں ہے۔ ان کی جانب سے کہا گیا آزاد کشمیر کی حکومت سازی میں ساتھ نہیں دیں گے، نون لیگ اپوزیشن میں بیٹھے گی۔ اور یہ گفتگو کرتے ہوئے ان کی جانب سے کہا گیا وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف عدم اعتماد لائیں گے، نون لیگ ہمارا ساتھ دے گی۔ ایوان صدر میں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی ملاقات ختم، جس کے بعد میڈیا سے گفتگو کی گئی، اور میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کی جانب سے کہا گیا کہ ملاقات میں وزیر اعظم آزاد کشمیر کے ناموں پر غور بھی کیا گیا ہے، آزاد کشمیر کی حکومت سازی میں ساتھ نہیں دیں گے، نون لیگ اپوزیشن میں بیٹھے گی۔ بالکل اسی طرح پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے رہنما کچھ دیر قبل ابھی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے، جس میں انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کی حکومت پر ہمارا اعتماد نہیں ہے۔ رانا ثناءاللہ نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ آزاد کشمیر کی حکومت سازی میں ساتھ نہیں دیں گے، نون لیگ اپوزیشن میں بیٹھے گی، آزاد کشمیر کے عوام جس کو مینڈیٹ دیں گے وہ حکومت بنائے گی۔ جبکہ قمر زمان کاریا نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ صدر آصف زرداری نے نون لیگ کے وفد نے آزاد کشمیر کی صورتحال پر مشاورت کی ہے، اور وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف عدم اعتماد لائیں گے، جس میں نون لیگ ہمارا ساتھ دے گی۔ وفاقی وزیر احسن اقبال نے بھی اس موقع پر گفتگو کی، جس میں انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کی حکومت اپنی ذمہ داریاں ادا کرنے میں ناکام رہی ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف عدم اعتماد پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں اتفاق ہوا ہے، جبکہ نون لیگ آزاد کشمیر کی نئی حکومت کا حصہ نہیں بنے گی۔ اس موقع پر راجہ پرویز اشرف نے بھی گفتگو کی، اور انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر کے عوام کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ دیگر خبریں شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ عدم اعتماد کا سامنا یا استعفیٰ، وزیر اعظم آزاد کشمیر کی قریبی رفقا سے مشاورت۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم چودھری انوار الحق کو مستعفی ہونے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ ترجمان وزیر اعظم آزاد کشمیر کا کہنا ہے وزیر اعظم انوار الحق نے صدر آزاد کشمیر کو کوئی استعفیٰ نہیں بھجوایا ہے۔ عدم اعتماد کا سامنا یا پھر استعفیٰ۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ پاکستان افغان سرزمین کو دہشت گردی کے استعمال سے روکنے کے موقف پر قائم۔ استنبول میں پاک افغان مذاکرات کے تیسرے روز بھی پاکستان نے اصولی موقف دہرایا۔ افغان طالبان خوارج کی سرپرستی ختم کریں، افغان سرزمین کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے استعمال سے روکیں۔ منفی بیرونی اثرات کے باوجود پاکستان دوست ممالک بات چیت آگے بڑھا رہے ہیں۔ وزیر اعظم کا 3 روزہ دورہ سعودی عرب ریاض پہنچنے پر پرتپاک استقبال کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف فیوچر انویسٹمنٹ کانفرنس میں شرکت کریں گے، جبکہ اس موقع پر سعودی ولی عہد سے ملاقات بھی کریں گے۔ وزیر اعظم مختلف ممالک کے سربراہوں اور اعلیٰ سعودی قیادت سے بھی ملیں گے۔ تجارت، سرمایہ کاری، توانائی اور افرادی قوت میں تعاون سے متعلق گفتگو ہوگی۔
آرمی چیف فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اپنے دورہ اردن میں شاہ عبداللہ دوم سے ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال ہوا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات میں اردن کے ولی عہد شہزادہ الحسن بن عبداللہ دوم بھی موجود تھے۔ اس موقع پر دفاع اور سلامتی کے شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر تفصیلی بات ہوئی۔ فیلڈ مارشل نے عوام، حکومت اور پاکستان کی مسلح افواج کی جانب سے شاہ عبداللہ کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار پہنچایا، جبکہ شاہ عبداللہ نے علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کی مسلح افواج کے پیشہ ورانہ کردار کو سراہا۔ دونوں برادر ممالک کے درمیان دفاعی تعاون کو مزید مضبوط کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ فیلڈ مارشل نے اردن کے مسلح افواج کے چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف میجر جنرل یوسف احمد سے بھی ملاقات کی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی مولانا فضل الرحمان سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات۔ ذرائع کے مطابق مولانا فضل الرحمان کا افغانستان کا معاملہ افہام و تفہیم سے حل کرنے پر زور کہا۔ بلاول سے ملاقات میں کسی آئینی ترمیم پر بات نہیں ہوئی۔ پاک افغان کشیدگی دونوں ممالک کے لیے مفید نہیں۔ بلاول بھٹو کی افغانستان سے متعلق تجاویز صدر تک پہنچانے کی یقین دہانی۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کا کہنا ہے کہ صحافی امتیاز میر کے قتل میں ملوث مرکزی ملزم سمیت 4 افراد گرفتار کر لیے۔ ملزمان کا تعلق کالعدم تنظیم سے ہے، بیرون ملک سے ہدایت لیتے تھے۔ وہ کراچی میں نیوز کانفرنس کر رہے تھے۔ صحافی امتیاز میر کے حوالے سے ایک انسیڈنٹ ہوا، کچھ کرمنلز نے ٹارگیٹ کیا اور الٹیمیٹلی ہاسپٹل گئے۔ ہاسپٹل میں ان کی انتقال ہو گیا۔ 4 لوگ جو ہیں وہ اریسٹ کیے ہیں، جن سے انویسٹیگیشن ہوئی، انہوں نے اس کو مانا ہے، اور ہمارے پڑوسی ملک سے ایک تنظیم ہے جو اس کو ہینڈل کر رہی تھی ان 4 لوگوں کو، اور وہاں پر وہ جو ہینڈلر ہے موجود ہے۔ سعودی عرب کا پاکستان کو $1 ارب کی آئل فیسلٹی فراہم کرنے کا فیصلہ۔ سعودی عرب $5 ارب کی ڈپازٹس بھی رول اوور کرے گا۔ وزارت خزانہ حکام کے مطابق $2 ارب دسمبر تک، جبکہ $3 ارب قرض جون 2026 میں واجب الادا ہے۔ سعودی عرب ماہانہ بنیاد پر $10 کروڑ کی آئل فیسلٹی فراہم کر رہا ہے۔ سعودی عرب نے پاکستان کو $5 ارب ٹائم ڈپازٹس 4% شرح سود پر دے رکھے ہیں۔ پاکستان کا اپنی فضائی حدود 2 روز کے لیے 3 گھنٹے بند کرنے کا فیصلہ۔ نوٹم جاری 28 اور 29 اکتوبر کو فضائی حدود صبح 6 سے 9 بجے تک بند رہے گی۔ فیصلہ ممکنہ طور پر پاکستان کے سرحد کے قریب بھارتی فوجی مشقوں کے پیش نظر کیا گیا۔ لیگی ایم پی اے موتیہ بیگم کا واٹس ایپ ہیک، فراڈیوں نے لاکھوں روپے مانگ لیے۔ موتیہ بیگم کے واٹس ایپ سے متعدد شخصیات کو پیغامات بھیجے گئے۔ رکن اسمبلی کا کہنا ہے مدد کی اپیل پر کوئی بھی پیسے نہ بھیجے۔ ایف آئی اے میں درخواست دے دی گئی ہے۔ لیگی ایم پی اے موتیہ بیگم کا واٹس ایپ ہیک، فراڈیوں نے لاکھوں روپے مانگ لیے، اور ان کا کہنا ہے کہ واٹس ایپ سے متعدد شخصیات کو پیغامات بھیجے گئے۔ اور اب بات کی جائے فضائی آلودگی کی تو حکومتی اقدامات ناکافی۔ لاہور کا فضائی آلودگی میں پہلا نمبر۔ اسموگ سے پنجاب کے مختلف شہروں میں صورتحال انتہائی خراب ہے۔ بھارت سے آنے والی ہواؤں نے پنجاب کی فضائیں آلودہ کر دی ہیں۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کہتی ہیں اسموگ سیزن میں ماحولیاتی قوانین کی خلاف ورزی پر زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ کسی کو شہریوں کے جینے کے حق سے کھیلنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ حکومتی اقدامات ناکافی۔ لاہور کا فضائی آلودگی میں پہلا نمبر۔ اسموگ سے پنجاب کے مختلف شہروں میں صورتحال انتہائی خراب۔ بھارت سے آنے والی ہواؤں نے پنجاب کی فضائیں آلودہ کر دی ہیں۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کہتی ہیں اسموگ سیزن میں ماحولیاتی قوانین کی خلاف ورزی پر زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کے خلاف عدم اعتماد پر نون لیگ پیپلز پارٹی کا ساتھ دینے کا فیصلہ۔ اس پر بات کریں گے وقاص احمد سے۔ جی وقاص، بتائیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں گزشتہ 2-3 دن سے آزاد کشمیر میں نئی حکومت سازی سے متعلق جو معاملات تھے وہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں یہاں پر جاری تھے، جہاں پر سیاسی جوڑ توڑ کا سلسلہ بھی جاری تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ میل ملاقاتیں بھی جاری تھی۔ اب سے کچھ دیر پہلے ایوان صدر میں مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان انتہائی اہم اجلاس ہوا، جس میں نہ صرف جو وزیر اعظم کی جانب سے جو کمیٹی تشکیل دی گئی تھی جن میں رانا ثناء اللہ، احسن اقبال اور امیر مقام شامل تھے، وہ آج ایوان صدر میں یہاں پر شریک ہوئے، جس میں ایوان صدر سے
से सदर आसिफ अली जरदारी भी जो है इस अहम मुलाकात में शामिल थे, जबकि उसके अलावा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो सीनियर क़यादत की अगर बात की जाए तो राजा परवेज अशरफ और उसके साथ साथ कमर जमान कायरा भी आज के इस इजलास में शरीक हुए, जिसमें खास तौर के ऊपर जो आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी का जो मामला था उसको ज़ेरे गौर लाया गया और यह फैसला किया गया कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों सियासी जमातें जो अब से कुछ दिन पहले यहाँ पर जो आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली में हुकूमत की इत्तेहादी जमातें थी वो मिलकर अदम एतमाद की तहरीक लाएंगी वज़ीर आज़म इनवारुल हक के खिलाफ, और उसके साथ साथ नई हुकूमत साजी से मुतल्लिक भी मामला देखा जाएगा। लेकिन आज के इस इजलास में यह फैसला भी किया गया कि मुस्लिम लीग नून जो आइंदा आने वाली जो हुकूमत होगी आज़ाद कश्मीर में उसमें अपोजिशन में बैठेगी और अपोजिशन बेंचेस का हिस्सा बनेगी, और जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत होगी उसका वो हिस्सा नहीं बनेगी। बुनियादी तौर पर आज के इस मुलाकात में दो अहम फैसले किए गए। एक फैसला ये किया गया कि जो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर है उनके खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक लाई जाएगी मुश्तरका तौर के ऊपर, जबकि दूसरा ये फैसला किया गया अदम एतमाद की तहरीक लाई जाएगी। वकास अहमद, आपका बहुत शुक्रिया। स्टेट बैंक का शरह सूद 11% बरकरार रखने का फैसला। स्टेट बैंक ने गुज़िश्ता 4 मॉनिटरी पॉलिसी इजलासों में पॉलिसी रेट को 11% पर बरकरार रखा है। स्टेट बैंक ने मई में पॉलिसी रेट 100 बेसिस पॉइंट्स कम करके 11% मुकर्रर किया था। पंजाब में साइबर क्राइम सेल तश्कील देने का उसूली फैसला। सूबे के 65,000 मसाजिद से पहली बार इमाम के लिए वजीफा मुकर्रर किया जाएगा। मरियम नवाज ने मोहल्ले में चंदा इकट्ठा करके इमाम मस्जिद को अदायगी को गैर मुनासिब अमर करार दिया। लाउड स्पीकर के गैर कानूनी इस्तेमाल पर कार्रवाई यकीनी बनाने की हिदायत। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का पेपरलेस रिजीम ई बिजनेस प्रोग्राम का शानदार आगाज। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास हुआ। PITB के तहत ई बिजनेस प्रोग्राम पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने तमाम इदारों को मुकर्ररा वक्त के अंदर केस प्रोसेस करने का हुक्म दिया। ई बिजनेस के लिए PITB में स्पेशल सेल कायम करने की हिदायत की है। और अगर किसी को जायज काम के लिए सिफारिश की जरूरत पड़ती है, किसी को जायज काम के लिए रिश्वत की जरूरत पड़ती है, किसी को जायज काम के लिए ख्वारी उठानी पड़ती है, तकलीफ उठानी पड़ती है, तो ये गवर्नमेंट का एब्सोल्यूट फेलियर। दिस अलोन इज अ लाइफ ऑल्टरिंग गेम चेंजर इनिशिएटिव और इसको हम बिल्कुल वॉर फुटिंग पे लेके चलेंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने कहा ई बिजनेस प्रोजेक्ट की कामयाबी के लिए जंगी बुनियादों पर काम जारी रहेगा। अगर कोई डिजिटली नहीं है, सैवी नहीं है, कोई पढ़ा लिखा नहीं है, किसी को ये डिजिटल सिस्टम्स का पता नहीं है, तो हर डिस्ट्रिक्ट की जिम्मेदारी है कि उसको इंश्योर करे कि उसकी हैंड होल्डिंग हम करें। सिर्फ कोई इसलिए इस सहूलत से महरूम ना रह जाए क्योंकि वो पढ़ा लिखा नहीं है या उसको कंप्यूटर या वो एप्स यूज करनी नहीं आती। चेयरमैन PITB ने ई बिजनेस पर तफसीली ब्रीफिंग दी और कहा ई बिज पोर्टल पर सरकारी महकमों से NOC ऑनलाइन हासिल किया जा सकता है। मोहम्मद इलियास, एक्सप्रेस न्यूज, लाहौर। कराची में डिजिटल चालान सिस्टम का इफ्तिताह। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का कहना है ट्रैफिक निज़ाम की बेहतरी के लिए ई चालान ज़रूरी है। हमारे यहाँ हर कोई रेड लाइट की खिलाफ वर्जी कर रहा है। कैमरों की तनसीब पूरे सूबे तक फैलाएंगे। अहम खबर आपको दें, कराची में डिजिटल चालान सिस्टम का इफ्तिताह कर दिया गया। तो दूसरी जानिब गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने कहा है कि इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं जब कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा बनेगा। गवर्नर हाउस में कश्मीर कॉन्फ्रेंस से खिताब में कामरान टिसोरी ने कहा कि कायदे आज़म का फरमान आज भी हमारी रहनुमाई कर रहा है। कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है, कश्मीरी अवाम की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी। भारत ने जुल्म व जबर के जरिए कश्मीर में दहशत फैलाई, कई कश्मीरी रहनुमा शहीद कर दिए गए और कई पाबंदे सलासल हैं। यौम स्याह पर कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती करते हैं। उन्होंने कहा कि अमरीकी सदर का फील्ड मार्शल को इज्जत देना पाकिस्तान की इज्जत है। वेलकम बैक। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने नेशनल पुलिस अकेडमी का दौरा किया। अपग्रेडेशन प्रोजेक्ट के पहले मरहले को मुकर्ररा मुद्दत में मुकम्मल करने का टास्क दिया। मोहसिन नकवी ने ऑफिसर्स मेस का दौरा किया और ज़ेर तरबियत अफसरान के लिए तैयार खाना खाकर मयार को चेक किया। वज़ीर दाखिला ने अकेडमी के स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स की असर-ए-नौ बहाली की हिदायत की, जबकि फायरिंग सिमुलेशन रूम को जदीद तकाज़ों के मुताबिक अपग्रेड करने के अहकाम भी दिए। मोहसिन नकवी ने कहा नेशनल पुलिस अकेडमी पुलिस फोर्स की रीढ़ की हड्डी है। बेहतरीन तरबियत याफ्ता अफसरान और फोर्सी अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत है। नेशनल पुलिस अकेडमी को जदीद सहूलियात से आरास्ता इदारा बनाएंगे। जामशोरो बुलान खान के कोहिस्तानी इलाके में गैस्ट्रो की वबा फूट पड़ी है। 10 रोज़ में 9 अफराद जाम बहक। मुख्तलिफ इलाकों में गैस्ट्रो के 75 से ज़ायद ख़वातीन और बच्चे बीमार हैं। अस्पतालों में सहूलियात का शदीद फुकदान।
लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर में खातून के यहाँ 5 बच्चों की पैदाइश। तर्जुमान अस्पताल के मुताबिक मां 3 बच्चियां और 2 बच्चे मुकम्मल सेहतियाब हैं। लेडी रीडिंग अस्पताल पेशावर में खातून के यहाँ 5 बच्चों की पैदाइश हुई। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। आप देखते रहें एक्सप्रेस न्यूज़।